जहाँ तक तुम जितने दिलेर हो, ये पहले क्या कहते थे, वो जो पिंडी का शैतान बेगैरत इंसान है, वो कहता था जी जेल तो मेरा ससुराल है और हथकड़ी मेरा जेवर है। वो बेगैरत इंसान अगर ये जेल तुम्हारा ससुराल है तो तुम ससुराल जाने से इतने खौफजदा हो। कल तुम रावलपिंडी हाई कोर्ट पहुँचे हुए थे कि जी मुझे ज़मानत दे, मुझे कोई गिरफ़्तार ना कर ले, मुझे ख़तरा है कि मुझे गिरफ़्तार कर लिया जाएगा। एक तरफ तुम कहते हो कि तुम्हारा जो है वो ससुराल है और दूसरी तरफ जो है वो तुम्हारी हालत ये है कि जिस दिन तुम्हारा भतीजा जो है वो अरेस्ट हुआ है उसके बाद 2 दिन तुम घर अपने में सोए नहीं हो कि मैं कहीं गिरफ़्तार ना हो जाऊं, और अब तुम जो है वो कबल अज़ गिरफ़्तारी ज़मानत के लिए पहुंच गए हो और चर्ब ज़बानी करते हो और तुम लोगों को जो है वो गुमराह करते हो और तुम ये कहते हो कि जी ये जो लॉन्ग मार्च है ये खूनी लॉन्ग मार्च होगा। मेरी बात सुन लो, अगर तुमने ये अपना बयान वापस ना लिया, अगर तुमने अपने इस बयान के ऊपर माजरत ना की, अगर तुमने इस बात की यकीन दहानी हुकूमत भी और कौम को भी ना करवाई कि ये लॉन्ग मार्च जो है ये पुरअमन होगा, ये लॉन्ग मार्च जो है एक सियासी एक्टिविटी होगी, ये जमहूरी लॉन्ग मार्च होगा, ये पुरअमन लॉन्ग मार्च हो, अगर तुमने ये ना किया तो मेरी बात सुन लो, मैं तुम्हें घर से नहीं निकलने दूंगा। तुम मुझे जानते नहीं हो, ये तुम्हारी चर्ब ज़बानी और ये तुम्हारा इस किस्म की जो गुफ्तगू है तुम ये करते आ रहे हो बड़े अरसे से, और इस तरह की जो है वो तुम लच्छेदार बातें करके लोगों को बरगलाते हो। लोगों को कहते हैं जी लोग जो है वो आग लगाने को तैयार है। कोई बंदा आग लगाने को तैयार नहीं, किसी ने बात नहीं की। तुम लोगों को आग लगाने की जो है वो तरगीब दे रहे हो। तुम अपने इस जो है वो अपना जो है ये तुम्हारा हराम वजूद, इसको आग लगाओ, तुम अपने आप को आग लगाओ। और अगर तुम जो है वो दोज़ख से पहले आग में जलना चाहते हो, वो तो तुम्हारा मुकद्दर है, वहाँ तो तुमने जलना ही जलना है, लेकिन अगर उससे पहले जलना चाहते हो अपने आप को लगाओ आग। लोगों को किस तरह से तुम कहते हो कि जी लोग जो है वो आग लगाने को तैयार हैं। अगर तुम इस किस्म की जो है वो अनारकी और अफरा तफरी की मनसूबाबंदी करोगे तो याद रखो मैं तुम्हें घर से नहीं निकलने दूंगा, तुम एक कदम नहीं बाहर निकल सकोगे। तुम्हें किसी बात की सुन लें तुम्हें जो है वो किसी बात की जो है वो भूल है। और जहाँ तक इस बात का तल्लक है कि जो इन्होंने एक प्लानिंग के तहत हरकत की है वहाँ पे मस्जिद नबी में, उस पर मैंने इनको ये पहले भी कहा है कि इसके ऊपर बड़ा प्रेशर है, मजहबी तबके जो हैं इसके ऊपर बहुत ही सरापा एहतजाज हैं। मैंने इनको ये कहा है कि हम नहीं चाहते ये, हम जो है हम खुद इसका शिकार रहे हैं, इसलिए हम ये जो है वो इस किस्म का मामला किसी के ख़िलाफ़ नहीं चाहते। हमारे ख़िलाफ़ एहसन इकबाल साहब के ऊपर जो है वो कातलाना हमला हुआ, ख्वाजा आसिफ के ऊपर स्याही फेंकी गई, मियाँ नवाज शरीफ के ऊपर हमला हुआ, मेरे घर के ऊपर इन्होंने हमला किया। हम ये नहीं चाहते, लेकिन मैं इनसे कहता हूँ कि आप होश के नाखुन लें और इस हरकत से अपने आप को डिस्टेंस करें और इस हरकत की मजम्मत करें, माफ़ी मांगे कौम से, और अपने लोग जो आपके लोग वहाँ पे आपने भेजे थे जो कि शनाख्त हो चुके हैं उनके ख़िलाफ़ जो है वो एक्शन लें। साहब ये बताइएगा कि आपने अवामी राब्ता मुहिम शुरू कर दी है, तो क्या इसका मतलब ये समझा जाए कि मुस्लिम लीग नून इसी बरस इलेक्शन कराने के लिए तैयार है? नहीं, आप मुझे ये बताएं कि इसी बरस इलेक्शन कराने से क्या मुराद है। मामला ये है कि अगर इलेक्शन जो है वो पहले नहीं होते तो 12-13 माह बाद तो होने ही है ना। यानी ये जो टर्म है जिसको पूरा नहीं कर सके ये अपनी नालायकी की वजह से, इनके इत्तेहादी इनको छोड़ गए, इनके लोग इनको छोड़ गए, तो इस टर्म का ये आखिरी साल है और ये इलेक्शन ईयर है, इसमें जो है वो इलेक्शन होना है। तो इसलिए हमने अवामी राब्ता मुहिम जो है वो शुरू की है और उस सिलसिले में हम इसका ये जो है ना वो बयानियाँ भी तोड़ देंगे कि जी यही जलसे कर सकते हैं या यही जो है वो पॉपुलैरिटी गेन कर रहे हैं। इंशाअल्लाह ताला आप आने वाले दिनों में देखेंगे कि हमारे बड़े जलसे भी होंगे और हम भरपूर पॉलिटिकल एक्टिविटी करेंगे। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म मोहम्मद नवाज शरीफ की सज़ा ख़त्म करने के लिए फेडरल गवर्नमेंट के पास एक अख्तियार है, तो क्या ये कुछ ऐसी चीज़ कोई ज़ेरे गौर है कि उसकी सज़ा सस्पेंड की जा सके? ये इख्तियार है और इससे पहले जब मियाँ नवाज शरीफ साहब बाहर गए थे
تو آپ کے علم میں ہوگا کہ وہ کسی عدالت سے بیل پہ نہیں گئے تھے، بلکہ وہ پنجاب حکومت کی سزا کو سسپینڈ کرنے کے بعد وہ گئے تھے۔ بعد میں انہوں نے وہ آرڈر جو ہے وہ وڈرا کر لیا۔ تو اختیار تو گورنمنٹ کے پاس ہے، لیکن یہ میٹر کرتا ہے کہ میاں نواز شریف صاحب اس اختیار سے جو ہے وہ مستفید یا اس سے فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں یا نہیں اٹھانا چاہتے۔ ایک رائے یہ ہے کہ وہ یہ سزائیں جو غلط ہوئی ہیں، جو مینوپولیٹڈ ہیں، ان کو جو ہے وہ سسپینڈ کروایا جائے اور اس کے بعد وہ اپنی اپیلوں کو فیس کریں، اور ان اپیلوں میں جو ہے وہ پھر انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ عدالتوں سے سرخرو ہوں گے، بری ہوں گے۔ لیکن اس بارے میں ابھی تک گورنمنٹ کے زیر غور کوئی بات اس لیے نہیں ہے کہ اس بارے میں میاں نواز شریف صاحب کی طرف سے کوئی اپلیکیشن یا کوئی تحرک نہیں ہے۔ اچھا رانا صاحب، جی جی حکومت جو ہے اس میں آپ پر مقدمات کہہ رہے ہیں کہ آپ کہہ رہے ہیں بنائے گئے، کیا نہیں، میں کہہ نہیں رہا، آپ کے سامنے ہی بنے ہیں۔ جو اچھا یہ بتائیں، یہ انہوں نے کہا کہ جی میں انٹرنیشنلی پورے دنیا میں جو ہے وہ منشیات ہیروئن میں سپلائی کرتا ہوں، تو میں اس گینگ کا میرے ساتھ دوسرا آدمی وہ ثابت نہیں کر وہ سکے۔ تو عدالتوں میں ثابت کر دیں گے۔ یہ بتائیں کہ کیا ان کے خلاف کوئی آپ مقدمات بنانے جا رہے ہیں؟ تو اگر بنانے جا رہے ہیں تو سب سے نہیں، ہم ان کے خلاف کوئی مقدمات نہیں بنانے جا رہے ہیں، البتہ کسی انکوائری کے نتیجے میں اگر ان کے خلاف کوئی جرم ثابت ہوگا تو اسے تو پھر نہیں روکا جا سکتا، وہ تو مقدمہ بنے گا۔ جی لاسٹ کویشچن آج جی۔ شانگلہ میں وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ خطاب کرنے جا رہے ہیں، جبکہ پلان پہلے یہ تھا کہ مریم بی بی خطاب کریں گی۔ تو نواز شریف صاحب کی جانب سے سنا ہے کہ ہدایت آئی ہے کہ شہباز صاحب جو ہے وہ خطاب کریں، کیونکہ کل جو مریم صاحبہ کی جانب سے ریاستی اداروں پر تنقید کی گئی ہے، کیا یہ وجہ ہے یا پھر یہ آپ کی بات بالکل بے بنیاد ہے۔ شانگلہ میں امیر مقام صاحب نے یہ جلسہ بہت پہلے رکھا تھا، اور یہ وہاں پہ میاں شہباز شریف صاحب وزیر اعظم صاحب نے جانا تھا۔ 11 تاریخ کو سوابی میں جلسہ ہے، وہاں پہ مریم نواز صاحبہ نے جانا ہے۔ 15 کو کوٹلہ گجرات میں جلسہ ہے، وہاں پہ جو ہے وہ مریم نواز صاحبہ نے جانا ہے۔ 20 کو جو سرگودے کا جلسہ ہے وہاں پہ یہ ہے کہ سی ایم صاحب حمزہ شہباز شریف صاحب کے پاس ٹائم ہوا تو وہ بھی جائیں گے، مریم نواز صاحبہ جائیں گی، اور اسی طرح سے پھر 23 کو اوکاڑا ہے، 26 کو دوبارہ جو ہے وہ غالباً مردان میں یا کے پی کے میں کسی جگہ پہ ہے، اور 28 مئی جو یوم تکبیر ہے اس دن جو ہے وہ انشاءاللہ تعالی بہاول پور میں جو ہے وہ جلسہ ہوگا۔ بعد بھی کہہ رہے ہیں کہ رانا ثناء اللہ صاحب نے جو سارا یہ ان کا موٹر اب ان کے جھوٹ کا آپ اندازہ کریں، یہ موٹر وے پہ جو ہوا ہے، پہلی بات تو یہ ہے کہ جب وہ حادثہ ہوا تو اللہ تعالیٰ سب کو محفوظ رکھے۔ یہ اس کے بعد گاڑی سے نکل کے بوتل کھول کے جو ہے وہ پی رہے ہیں، بالکل ٹھیک ٹھاک ہے۔ کل جب یہ عدالت میں گئے ہیں تو ایسے تھا کہ جیسے ان کی ہڈیاں جو ہیں وہ میرا خیال ہے 10-15 جگہ سے جو ہے وہ ٹوٹی ہوئی ہیں۔ وہ بندہ جس کے ساتھ ان کی کار کا ایکسیڈنٹ وہ پکڑا گیا ہے، وہ زیر حراست ہے، اس نے بیان دیا ہے، اس نے اپنا سارا جو ہے وہ مکمل اس نے اپنے کوائب بتائے ہیں کہ وہ باہر سے آئے ہیں، رینٹے انہوں نے کار لی تھی، ان کا کوئی تعلق نہیں ہے مسلم لیگ سے، کوئی تعلق نہیں ہے ہمارے سے، اور یہ اس کے باوجود عوامی جلسے میں جو ہے یہ بے شرم خان نے جو ہے وہ یہ الزام بھی جو ہے وہ میرے اوپر لگا دیا۔ حالانکہ آپ اس سے اندازہ کریں کہ یہ کتنے جھوٹے اور فراڈ خان ہیں کہ ہر جھوٹی بات جو ہے وہ اس کو لے کے چل پڑتے ہیں۔ بتا دیں کہ وہ کہہ رہے ہیں لانگ مارچ جائے گا اور ہم ڈیچوں پہ بیٹھ جائیں گے، جب تک حکومت اناؤنس نہیں کرے گی الیکشن کا ہم لوگ وہاں سے نہیں اٹھیں گے۔ یہ بتائیں کیا یہ پہلے بھی 126 دن بیٹھے رہے تھے، آپ اپنا پچھلا ریکارڈ توڑے نا، تو اب یہ ہے کہ 226 دن بیٹھے، اتنی دیر میں میرا خیال ہے کہ وہ الیکشن بھی نزدیک آ جائے۔